सफ़र मोमिन। सफ़र मोमिन एक मालूमाती चैनल है। इस चैनल पे हिस्ट्री और कुरान का तर्जमा और तफसीर से मुतल्लिक और दीगर मालूमाती वीडियोज़ को अपलोड किया जाता है। तमाम मालूमात ऑथेंटिक तफसीर और अहादीस की कुतब से ली जाती हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं सफ़र मोमिन यूट्यूब चैनल। मसाइल जितने भी हों याद रखना, दुरूद पाक पढ़ने से टलते रहेंगे। नाजरीन, मेरी आज की वीडियो पिछली वीडियो का सेकंड पार्ट है। पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि अबू लहब कौन था, अबू लहब का असल नाम क्या था, अबू लहब को अबू लहब क्यों कहा जाता था और उस पर लानत क्यों की गई है। तो आज मैं अबू लहब का किरदार बयान करूंगी और उसका अंजाम बयान करूंगी। तो मेरे साथ जुड़े रहिए और वीडियो को एंड तक देखिएगा। अगर आप अपनी मालूमात में इजाफ़ा करना चाहते हैं और हिस्ट्री से ज़रा सा भी लगाव रखते हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। नाजरीन, किरदार के लिहाज से अबू लहब एक बहुत ही बद किरदार आदमी था। वो दौलतमंद था लेकिन सख्त बखील और ज़र परस्त आदमी था। ये ना सिर्फ बहुत मालदार था बल्कि माशरती लिहाज से वो अपने ज़माने का बहुत बड़ा मनसबदार भी था। वो हरम के महकमा मालियात का इंचार्ज था और इस हैसियत से ज़माना जाहिलियत में उस पर एक दफ़ा ये इल्ज़ाम भी लगाया गया था कि उसने खाना काबा के ख़जाने में से 2 हिरन भी चुरा लिए हैं। ये अलग बात है कि बाद में वो हिरन किसी और शख्स से बरामद हुए थे, लेकिन इस इल्ज़ाम से ये बात साबित होती है कि मक्का के लोग किरदार के लिहाज से उसके बारे में क्या राय रखते थे। वो फितरतन एक बुज़दिल शख्स था, जबकि अबू जहल दलेर आदमी था। जंगे बदर में कुरैश के तमाम सरदार लड़ने के लिए गए थे, लेकिन उसने अपनी जगह आस बिन हिशाम को अपनी तरफ से लड़ने के लिए भेज दिया और ख़ुद नहीं गया। आस अबू लहब का मकरूज़ था, तो अबू लहब ने उसको ये कहा कि ये उस 4000 दिरहम का कर्ज़ जो तुमने मेरा देना है उसका बदल है जो मेरा तुम पर आता है। मतलब ये है कि अपनी ज़रपरस्ती और बुज़दिली की वजह से उसने अपना कर्ज़ वसूल करने की भी एक तरकीब इस तरह से निकाल ली, क्योंकि आस दिवालिया हो चुका था और उससे कर्ज़ वापस मिलने की कोई उम्मीद नहीं थी। तो अबू लहब ने अपना कर्ज़ इस तरह से वसूल करने का तरीका निकाला। उसकी बदकिरदारी का एक और वाक़या ये है कि नबूवत से पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2 साहबजादियाँ अबू लहब के 2 बेटों उतबा और उतैबा के निकाह में थीं। नबूवत के बाद जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की दावत देनी शुरू की तो उस शख्स ने अपने दोनों बेटों से कहा कि मेरे लिए तुमसे मिलना हराम है जब तक तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों को तलाक न दे दो। तो इस पर फिर उसके दोनों बेटों ने तलाक दे दी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों की तलाक का वाक़या बाज़ रावियों के नज़दीक नबूवत के बाद पेश आया और बाज़ कहते हैं कि ये सूरत लहब के नज़ूल के बाद पेश आया। ये शख्स हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुश्मनी में पेश था। अबू लहब की दुश्मनी का ये हाल था कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े साहबजादे हज़रत कासिम के बाद दूसरे साहबजादे हज़रत अब्दुल्ला का भी इंतकाल हो गया, तो ये अपने भतीजे के गम में शरीक होने की बजाय खुशी से दौड़ा दौड़ा कुरैश के सरदारों के पास पहुंचा और उनको ख़बर दी कि लोगों, आज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेनामो निशान हो गए हैं। उसकी इस बात का जवाब फिर अल्लाह ताला ने सूरतुल कौसर में दे दिया। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों को तलाक देने के बाद उतैबा की जहालत इस कदर बढ़ी कि एक दिन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर कहने लगा कि मैं अन्नज्म इज़ा हवा और अल्लज़ी दना फ़तदल्ला का इनकार करता हूँ। ये कहकर उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ थूका जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नहीं पड़ा। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खुदाया इस पर अपने कुत्तों में से एक कुत्ता मुसल्लत कर दे। इसके बाद उतैबा अपने बाप के साथ शाम के सफ़र पर रवाना हो गया। रास्ते में एक ऐसी जगह पर काफ़िले ने पड़ाव किया कि जहां मुकामी लोगों ने बताया कि रातों को दरिंदे आते हैं। अबू लहब ने अपने साथी अहले कुरैश से कहा कि मेरे बेटे की हिफाजत का कुछ इंतज़ाम करो, क्योंकि मुझे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बद्दुआ का खौफ है। इस पर काफ़िले वालों ने उतैबा की गिर्द हर तरफ से अपने ऊँट बिठा दिए और ख़ुद सो गए। रात को एक शेर आया और ऊँटों के हलके में से गुजरकर उतैबा को फाड़ खाया। नाजरीन, इस अमर में इख्तलाफ है कि ये लड़का उतैबा था या उतबा था, लेकिन ये बात रिवायात से साबित है कि फ़तह मक्का के बाद उतबा ने इस्लाम कबूल करके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक पर बैत की थी। इसलिए सही बात यही है कि ये लड़का उतैबा ही था। अबू लहब की इस्लाम दुश्मनी इतनी ज़्यादा थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ जहाँ भी इस्लाम की दावत देने के लिए जाते, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे पीछे जाता और लोगों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सुनने से रोकता।
اور کہتا کہ یہ شخص جھوٹا ہے، اپنے آبائی دین سے پھر گیا ہے، اور کہتا کہ یہ شخص تم کو لات و عزیٰ سے پھیر کر اس بدعت اور گمراہی کی طرف لے جانا چاہتا ہے جو یہ لے کر آیا ہے۔ اس کی بات ہرگز نہ مانو اور نہ ہی اس کی پیروی کرو۔ طارق بن عبداللہ المحاربی کی روایت ہے کہ میں نے ذوالمجاز کے بازار میں دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں سے کہتے جاتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ کہو، فلاح پاؤ گے، اور پیچھے سے ایک شخص ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتھر مار رہا ہے، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایڑیاں خون سے تر ہو گئیں، اور وہ کہتا جاتا ہے کہ اس کی بات نہ مانو، یہ جھوٹا ہے۔ میں نے لوگوں سے پوچھا کہ یہ کون ہے، تو لوگوں نے بتایا کہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا ابو لہب ہے۔ نبوت کے 7ویں سال جب قریش کے تمام خاندانوں نے بنو ہاشم اور بنی عبد المطلب کا معاشرتی اور معاشی مقاطع کیا، اور یہ دونوں خاندان حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حمایت پر ثابت قدم رہتے ہوئے شعب ابی طالب میں محصور ہو گئے، تو تنہا یہی ابو لہب تھا جس نے اپنے خاندان کا ساتھ دینے کی بجائے کفار قریش کا ساتھ دیا۔ شعب ابی طالب کا مقاطع 3 سال تک جاری رہا، اور اس دوران میں بنی ہاشم اور بنی عبد المطلب پر فاقوں کی نوبت آ گئی، مگر ابو لہب کا حال یہ تھا کہ جب بھی مکہ میں کوئی تجارتی قافلہ آتا اور شعب ابی طالب کے محصورین میں سے کوئی شخص خوراک کا سامان خریدنے کے لیے اس کے پاس جاتا تو یہ تاجروں سے پکار کر کہتا کہ ان سے اتنی قیمت مانگو کہ یہ خرید نہ سکیں، اور جو خسارہ بھی تمہیں ہوگا اس کو میں پورا کر دوں گا۔ اس پر پھر قافلے والے بہت زیادہ قیمت مانگتے اور خریدار بیچارہ اپنی بھوک سے تڑپتے ہوئے بال بچوں کے پاس خالی ہاتھ ہی لوٹ جاتا۔ پھر ابو لہب انہی تاجروں سے بازار کے بھاؤ وہی چیزیں خرید لیتا، تو اس طرح سے اس شخص کی انہی حرکات پر اس کا نام لے کر اس کی مذمت کی گئی ہے۔ چونکہ عرب کی اخلاقی روایت تھی کہ اپنے خاندان کی حمایت کرنا، لیکن اس شخص کی مخالفت کی وجہ سے مکہ سے باہر سے آنے والے قافلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں شک میں پڑ جاتے کہ بلا وجہ تو کوئی چچا اپنے بھتیجے کی مخالفت تو نہیں نہ کر سکتا۔ لیکن پھر جب سورۃ لہب نازل ہوئی اور ابو لہب نے غصے میں بھر کر اول فول بکنا شروع کر دیا، تو لوگوں کو معلوم ہو گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت میں اس شخص کا کوئی بھی قول قابل اعتبار نہیں ہے، کیونکہ یہ شخص دشمنی میں دیوانہ ہو رہا ہے۔ جب سورۃ لہب میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے علی اعلان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے سگے چچا کی اچھی طرح سے خبر لے ڈالی گئی، تو لوگوں کی سمجھ میں بات آ گئی کہ یہ شخص ہی جھوٹا ہے۔ ناظرین، اب ہم دیکھتے ہیں کہ ابو لہب کا انجام کیا ہوا۔ سورۃ اللہب کے نزول پر 7-8 سال ہی گزرے تھے کہ جنگ بدر میں قریش کے وہ تمام بڑے بڑے سردار مارے گئے جو اسلام دشمنی میں ابو لہب کے ساتھی تھے۔ مکہ میں جب اس شکست کی خبر پہنچی تو اس کو اتنا رنج ہوا کہ وہ 7 دن سے زیادہ زندہ نہ رہ سکا۔ اس کی موت بہت عبرتناک تھی۔ اس کو عدسہ کی بیماری ہو گئی جس کی وجہ سے اس کے سارے گھر والوں نے اس کو چھوڑ دیا۔ یہ ایک چھوت کی بیماری تھی جس کی وجہ سے ان کو چھوت لگنے کا ڈر تھا، مطلب ایسی بیماری جو دوسروں کو بھی لگ جاتی ہے۔ تو اس کے مرنے کے بعد بھی 3 روز تک اس کے پاس کوئی نہ آیا، یہاں تک کہ اس کی لاش سڑ گئی اور اس کی بو پھیلنے لگی۔ آخرکار جب لوگوں نے اس کے بیٹوں کو طعنے دینے شروع کر دیے تو ایک روایت کے مطابق انہوں نے کچھ حبشیوں کو اجرت پر بلا کر اس کی لاش اٹھوائی اور ایک گڑھا کھدوایا اور لکڑیوں کی مدد سے دھکیل کر اس کی لاش کو اس میں پھینکا اور اوپر سے مٹی ڈال کر ڈھانک دیا۔ بعض کا کہنا ہے کہ پتھر مار مار کر اس کی لاش کو دھکیلا گیا۔ اب اللہ کی قدرت دیکھیے کہ جس دین کو پھیلنے سے روکنے کے لیے ابو لہب نے ایڑی چوٹی کا زور لگایا، اسی دین کو اس کی اولاد نے قبول کیا۔ سب سے پہلے اس کی بیٹی درہ ہجرت کر کے مکہ سے مدینے پہنچی اور اسلام لائیں۔ پھر فتح مکہ کے موقع پر اس کے دونوں بیٹے عتبہ اور موتب حضرت عباس رضی اللہ عنہ کی وساطت سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش ہوئے اور ایمان لا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک پر بیعت کی۔ اللہ اکبر۔ ناظرین، ہم نے ابو لہب کے کرتوت اور اس کا انجام جان لیا، اور اس کا نام لے کر لعنت کرنے کی وجوہات بھی ہم نے جان لیں۔ مزید معلوماتی ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں۔ ملتے ہیں پھر نیکسٹ انشاءاللہ۔